والسلام على النبي الأمي الخاتم لما سبق والفاتح لمن غلق المؤمن الحق بالحق أبي القاسم محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا أما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم ومن يتول الله ورسوله والذين آمنوا فإن حزب الله هم الغالبون صلوات ماہ مبارک رمضان کے بعد اور شوال کی ایک تقریر کے بعد میں پہلی مرتبہ آج ایرانیان میں حاضر ہوں اور میرا سب سے پہلا فریضہ اس جشن میں یہ ہوگا کہ میں سب سے پہلے آپ حضرات کے ساتھ مل کر بارگاہ رب العزت میں استدعا کروں کہ خداوندا بحق محمد و آل محمد سرکار مرزا مہدی پویا کو صحت کاملہ عطا فرمائے. وہ ہمارا ایک بڑا سرمایہ ہے اور علمی دنیا ان کی خدمات کی ہمیشہ معترف رہی ہے. نجف قوم اور دوسرے حوزہ علمی ان کے مقامات علمی سے واقف ہیں اور ہم تو دن اور رات انہی سے استفادہ کرتے رہے ہیں. اس لیے یہ ہمارا فریضہ تھا اور رہے گا کہ ہم ہمیشہ ان کے لیے دست بدعا رہے ہیں. میں نے بڑی احتیاط کی کہ محرم تک میں کوئی تقریر نہیں کروں گا, لیکن غدیر کا مسئلہ ایسا تھا کہ انکار ناممکن تھا, مگر اس کے ساتھ ہی یہ بات آ پڑی کہ میں اب اسی ایرانیان میں دو تقریریں کر رہا ہوں, آج بھی اور کل. مگر کل کی تقریر مجلس ہے اور یہ اصولاً اس تقریر کو شروع ہو جانا چاہیے ٹھیک 9 بجے, اور مجھے پابندی سے بشرط حیات اور اگر مولا توفیق دیں تو 9 بجے ممبر پر آنا چاہیے تھوڑی دیر کے لیے, زیادہ زحمت نہیں ہوگی. یعنی اس طرح سے آج کچھ عرض کروں گا اور کل کچھ عرض کروں گا. وقت واحد میں کسی طویل تقریر کا اب مجھ میں یارہ نہیں. میں آپ کو زیادہ دیر تک روکنا نہیں چاہتا. پہلے اس حدیث کو سنا دوں جو ذہن میں رہے. فرمایا, معصوم قوم فاطمہ بنت موسب نجعفر اور انہوں نے سنا اپنی پھوپھی فاطمہ بنت جعفر صادق سے, انہوں نے سنا اپنی پھوپھی فاطمہ بنت محمد باقر سے, انہوں نے سنا اپنی پھوپھی فاطمہ بنت زین العابدین سے, انہوں نے سنا اپنی پھوپھی فاطمہ بنت حسین ابن علی سے, انہوں نے سنا اپنی پھوپھی زینب بنت فاطمہ سے کہ وہ بیان کرتی ہیں کہ میری والدہ گرامی فاطمہ زہرا جب مسجد رسول میں بعد وفات رسالت مآب آئیں
तो पहली मर्तबा जो जुमला जबान से निकला वो ये था कि अनसीतो मिसाल रसूलुल्लाह, क्या तुम भूल गए उस कौल को कि रसूल पुकार रहे थे मन कुन तो मौला बहादा अली जुन मौला। मैं समझता हूं ये सनद सबको याद रहेगी, खुसूसन औरतों, मुमकिन है ये कहा जाए इस सनद से क्यों शुरू किया, सिर्फ इसलिए कि ये सनद खत्म होती है उस शहजादी पर जो साहिब तथीर है, और वो बीबी जिसकी तहारत जाहरी वो बातिनी वो लिसानी वो कल्बी की गवाही खुदा दे। तो एक हकीकत ये है कि रसूल ने कदीर में कहा मन कुन तो मौला, एहतजाज किया अमीरुल मोमिनीन ने यौम एतार कि तुमको कसम है खुदा की बतलाओ मेरे सिवा कोई और है जिसके लिए रसूल ने ये कहा हो। सबों ने कहा नहीं नहीं आप ही हैं, आप ही के लिए कहा। एहतजाज किया इमाम हसन ने शाम में बादे सुलहो और कहा बतलाओ क्या तुम में से किसी को वो शरफ हासिल हुआ जो मेरे बाप को हासिल है। एहतजाज किया हुसैन इब्ने अली ने 58 हिजरी के हज में, जब 58 हिजरी में हज फरमा रहे थे 2 बरस पहले वाकए करबला से, तो खुतबा गर्रा दिया और उसके बाद कहा देखो शाम में इतने वाकयात रूनुमा हुए, हुजरत ने अली का कत्ल वाकई हुआ, और उसके बाद आपने कहा देखो कसम देता हूं तुमको खुदाए कुद्दूस की बतलाओ वो कौन है जिसके लिए रसूल गदीर कुंभ कह रहे थे जिसका मैं मौला हूं उसका ये मौला है। पंजतन में से 4 यूं आए, 5वीं शहजादी थी फातिमा। मैंने गुफ्तगू को उस सनद से शुरू किया है ताकि आप जान लें कि ये वो मंजिल है जहां पंजतन पाक ने गवाही दी है। याद रखेंगे आप इन बातों को। अच्छा, मगर जिस हकीकत पर गुफ्तगू करना चाहता हूं और चाहता यह हूं कि अहले इल्म उसको महफूज रखें, मैं अपनी फुर्सत के लम्हात में उस पर बसी तबसरा करूंगा, बसी तबसरा करूंगा। जो आयत पढ़ी गई उसके माना यह है कि बस जो अल्लाह को वली बनाए, रसूल को वली बनाए, साहिबान ईमान को वली बनाए, तो समझ लो वही लश्कर है अल्लाह का जो गलबा पाएगा। यह आयत है सूरह मायदा की। सूरह मायदा कुरान का 5वां सूरा है। सूरह मायदा कुरान का 5वां सूरा है। अच्छा, ये बातें याद रखते हुए जाओ। पहला सूरा सूरह हम, दूसरा सूरा सूरह बकरा, तीसरा सूरा आले इमरान, चौथा सूरा सूरह निसा, 5वां मायदा। अब ये सब बच्चों को याद रहना चाहिए। 5वां मायदा। कुरान में कुछ सूरे मक्की हैं, कुछ सूरे मदनी हैं। कुछ सूरे मक्की हैं, कुछ सूरे मदनी हैं। अजीब इत्तेफाक यह है कि सूरह बकरा के मुताल्लिक इत्तेफाक है कि मदनी है, और उसके बाद सूरह मायदा के मुताल्लिक इत्तेफाक है कि मक्की है। सूरह मायदा मक्की सूरा है, और इस सूरत को ये देख करके ये मक्की है इतनी आस्तीनें चढ़ाई है मुफस्सिरीन ने, इतना गुस्से का इजहार किया है मुफस्सिरीन ने हम पर कि सूरा है मक्की, और इस मक्की सूरे में क्या क्या है। या अय्युह रसूल बल्लिग मा उन्ज़िला इलैक मिन रब्बिक वइन लम तफअल फमा बल्लगत रिसालतक वल्लाहु यासिमुका मिनन्नास। ये इसी सूरे में, इसी सूरे में अल यौम अकमलतु लकुम दीनकुम व अतममतु अलैकुम निअमती व रदीतु लकुम अल इस्लाम दीना।
इसी सूरह में है इन्नमा वलीयकुमुल्लाह व रसूलुहु वल्लज़ीना आमनु लज़ीना युक़ीमूना सलाता व युतूना ज़काता व हुम राकिऊन। एक सलावत है। तो आस्तीने चढ़ाई कि ये जो गुफ्तगू है ये तो आखिरी साल की गुफ्तगू है, यानी हज्जतुल वदा, यानी जिसके 80 दिन के बाद पैगंबर का इंतकाल है। ये उलमाए अहम्मा की रिवायत है, यानी उस एतबार से कि 12 रबीउल अव्वल को वफात की तारीख करार देकर उन्होंने गिनना शुरू किया, तो उलमा ने लिखा, तमाम मुफस्सरीन ने लिखा कि इस वाकये के 80 दिन के बाद इंतकाल हुआ, यानी ये तो खुतबा दिया आपने। तो जाहिर है कि उलमा के दिलो दिमाग इस बात पर काम कर रहे थे कि जितनी आयतें गदीर के सिलसिले में ये बहस के लिए पेश करते हैं वो सब एक मक्की सूरे में है। इधर इन उलमा के दिल में ये ख्याल गुजरा कि आयत ने जगह तो नहीं बदल दी, हटा के तो नहीं डाल दिया। आप मुलाहिज़ा फरमाने मेरे इस्तदलाल को। इन उलमा ने यह सोचना शुरू किया कि आयत कहीं और थी, कहीं और आ गई, माज़ल्ला काकम बदान। उन हजरात ने यह कहना शुरू किया कि वाकया तो 10 हिजरी का है और आए बल्लिग और आए इकमाल नेमत मक्की सूरे में है। मक्की बड़ी अच्छी बहस है और बड़े लुत्फ। अब खुलासा कलाम जिस पर गुफ्तगू बड़ी तफसीली होगी वो ये है कि वाकई सूरा मक्की है, आयतें अपने सही तरीन मकाम पर है, कोई आयत किसी मकाम से हट नहीं सकती, मगर ये सूरा मक्की कब हुआ, इसको मक्की कब कहा, इसलिए मक्की कहा कि हज मदीने में नहीं हुआ। आप समझ रहे हैं, हज मदीने में नहीं हुआ, हज भी मक्के में हुआ आखिरी। और इस एतबार से ये सूरह मायदा आखिरी सूरह है जो मक्की है, आखिरी सूरह है जो मक्की है। मक्की और मदनी सूरों का फर्क मालूम है? मैं माहे मुबारक रमजान की अपनी तफसीर की तकरीरों में मैंने बड़ी तवील बहस की है, जो हजरात होंगे या जिनके पास मेरे टेप मौजूद होंगे वो समझ सकते हैं। मक्की वो सूरे हैं जहां तमहीद है, जहां इंट्रोडक्शन है, जहां आगाज तबलीग है, जहां कोशिश ये है कि मकसद रिसालत को समझाया जाए, जहां इकाब इलाही से डराया जाए। ये मक्की सूरे हैं। इधर शम्सु कुव्वरत, इधर नुजूम उनकदरत, ये मक्की सूरा है। इकरा बिस्मि रब्बिक, ये मक्की सूरा है कि जहां बहस की जाती है कयामत से, जहां बहस की जाती है अज़ाब से, जहां बतलाया जाता है कि रसूल की शान क्या है, जहां ये बतलाया जाता है कि देखो नून व कलम की कसम, ये लोग तुझे दीवाना समझते हैं, तू दीवाना नहीं है। मक्की सूरतें वो हैं कि जहां फिका नहीं, जहां अहकाम नहीं। मक्के में कितने बरस रहे पैगंबर? 12 बरस। 5 वक्त की नमाजें कहां वाजिब हुई? मदीने में। हज कहां वाजिब हुआ? मदीने में। तहवील क़िबला का अमल कहां हुआ? मदीने में। हलाल और हराम के अहकाम मुकम्मल कहां हुए? मदीने में। शुर्बे खमर को कहां रोका? शराब को कुल्लियतन कहां हराम करार दिया? मदीने में। जुए को कहां रोका? मदीने में। यानी तफसीली अहकाम मदीने में आए। मक्के में तमहीद, मदीने में इख्तिताम। अब इसके बाद किसी तन्हाई के वक्त सूरह मायदा को पढ़ना शुरू कीजिए। यही वो सूरह है कि जिसमें हलाल और हराम के पूरे अहकाम, जिसमें हज के पूरे अहकाम, जिसमें यहां तक हुक्म के अगर कोई शख्स एहराम बांध चुका हो और उसने शिकार किया
हो तो उसकी सजा क्या होगी। यही वो सूरा है जिसमें बतलाया ये गया कि किस किस जानवर को नहीं खाना चाहिए, किस किस जानवर का गोश्त खाया जा सकता है। यही वो सूरा है जिसमें वुजू के अहकाम, आए वुजू इस सूरे में है, आए तयम्मुम इस सूरे में है। यानी तफसील से अहकाम जितने आए सूरह मायदा में आए, यानी मतलब यह कि पैगंबर ने जितना गदीर का खुतबा दिया वो सब का सब इस सूरह में मौजूद है। मैंने कहा ना मुझे बड़े तफसील की जरूरत होगी इस बहस पर गुफ्तगू करने के लिए, वक्त भी चाहिए ताकि मैं एक एक आयत पढ़ता जाऊं और यह बतलाता जाऊं कि उलमा को क्या गलती हुई, उलमा क्यों परेशान हुए। उलमा ने मक्की और मदनी की तकसीम में यह समझा कि शायद यह हिजरत से पहले सूरा आया। उनके पास मक्की का तसव्वुर यह था कि वो समझे हिजरत से पहले आया, हिजरत के बाद जो सूरे आए उसको मदनी का। मैं कहता हूं नहीं, हज्जतुल विदा में जब पहुंचे जैसे हज खत्म किया सूरा शुरू हुआ। रसूल तुमने यह भी किया, रसूल तुमने यह भी किया, तुमने इस हुक्म को भी पहुंचाया, खमरो मैसरो अंसाब और अजलाम की नजासत का तुमने तस्करा किया, रसूल तुमने बतला दिया कि गुस्ल अगर नहीं तो वुजू और वुजू ना हो तो तयम्मुम तुमने बतला दिया कि अहराम इस तरह से बांधो तुमने बतला दिया कि इन जानवरों को खाओ इन जानवरों को ना खाओ, और रसूल तुमने पैगाम को सब पहुंचा दिया और देखो अब कुछ ना बचे। या अय्युह रसूल बल्लिग, बंदे को वली बनाए तो वो है गुमराह।
اور جو اللہ کو اور رسول کو اور صاحبان ایمان کو ولی بنائے تو وہ گروہ ہے غلبہ پانے والوں کا. تو پتہ یہ چلا کہ اللہ کی ولایت, رسول کی ولایت اور صاحبان ایمان کی ولایت سورہ مائدہ سے مسلم ہے. اگر اللہ ولی, رسول ولی اولا بالتصرف, اور اگر رسول ولی تو رسول کے اذن سے, رسول کے نص سے, رسول کے حکم سے وہ ولی جس کے نام کا اعلان خدا کو منظور ہو. یعنی آپ اور ہم مل کر کسی کو ولی نہیں بنا سکتے جب تک کہ نص سے معصوم نہ ہو, نص سے معصوم نہ ہو. اس لیے ہوا یہ کہ کسی کے نام کے ساتھ ولی کے لفظ کا استعمال زبان زد خاص و عام تو ہو سکتا ہے مگر کلمہ نہ بن سکا, کلمہ نہ بن سکا. اب ایک مرتبہ اپنے ذہن میں سب ناموں کو لے کے جائیے اور ان ناموں کے بعد لفظ ولی اللہ بڑھاتے جائیے تو پتا چلے گا کہ کلمہ بن نہیں سکتا. یہ اور بات ہے کہ دنیا ان کو ولی سمجھے, مگر کوئی ایسا کلمہ نہ بن سکا با معنی کہ جس کو پڑھا جائے یا جس کو چند انسان پڑھتے ہوں, سوا اس نام کے جہاں نص ہو, جہاں نص ہو, جہاں اذن ہو, جہاں ارشاد معصوم ساتھ ساتھ ہو. تو لوگ کہتے ہیں کہ قدیر کے واقعے کو دنیا نے بھلایا. میں سمجھتا ہوں کہ قدیر کا واقعہ ایسا ہی یاد ہے آج تک جیسا ہر انسان کو یہ یاد ہے کہ میں کسی کا بیٹا ہوں. ہر انسان کو جس طرح یہ یاد ہے کہ میں کسی کا بیٹا ہوں, اسی طرح سے قدیر کا واقعہ سب کو یاد ہے. یہ اور بات ہے کہ اس کو کوئی ظاہر نہ کرنا چاہے, مگر جب رسول پکارے تو اس آواز کو تم بے اثر نہ سمجھو, اس آواز کو بے اثر نہ سمجھو. ابراہیم جب پکارتے ہیں تو قیامت تک حج کو جانے والے حاجی وہ وہی ہے جو اس آواز پر لبیک کہہ سکے. اسلاب میں پہنچی آواز, ارحام میں پہنچی آواز ابراہیم کی, نسلوں سے گزر گئی آواز, زمانے سے اس پار ہوئی آواز, فصلوں کو توڑ کر, وقت کی زنجیر کو توڑ کر آواز ابراہیم گزرتی جا رہی ہے. ابراہیم کے فخر ہے محمد, تو انہوں نے ایک آواز دی تھی حجت الوداع میں حکم خدا پر بلغ, تو وہ آواز نسلوں تک پہنچ گئی, بہت زمانے کے آخر تک جائے گی. یہ اور بات ہے کہ دنیا ظاہر نہ کرے, اور کوئی ضرورت نہیں ہے کہ ہر چیز کو دنیا ظاہر کرے, کوئی ضروری نہیں ہے کہ ہر بات کو دنیا ظاہر کرے. بہت سی باتیں ایسی ہوتی ہیں کہ جس کو چھپا کے رکھا جاتا ہے, بہت سی باتیں ایسی ہوتی ہیں کہ جس کو پوشیدہ رکھنے کی کوشش کی جاتی ہے. انہی باتوں میں سے ممکن ہے یہ بات بھی ہو, لیکن جیسا کہ ابھی استاد قمر نے کہا, مجمع کثیر کی بات, مجمع کثیر کی بات, تو ایسے مجمع میں جو آواز بلند ہوئی ہو اس میں تواتر نہ آئے تو کیا ہو, اور تواتر کے ساتھ نہ جائے وہ آواز تو پھر کیا ہو. تواتر کے ساتھ آواز چلی, آج تک وہ آواز پہنچ رہی ہے. اس لیے نہیں کہ عقیدہ ہے, اس لیے نہیں کہ ضد, کہ برابر اس آواز کا تذکرہ کریں گے, نہیں, وہ آواز عملی ہے, پریکٹیکل ہے, ہمارے لیے ضروری ہے, ہماری زندگی اور موت کا مسئلہ ہے وہ آواز. آپ سمجھ رہے ہیں, زندگی اور موت کا مسئلہ ہے وہ آواز, اس لیے کہ انسان بے سہارا نہیں جیتا, انسان کو ولی کی ضرورت ہے, ولی کی. آپ سمجھ رہے ہیں, ولی کی ضرورت ہے کیوں, تاکہ نماز درست ہو, ولی کی ضرورت ہے تاکہ روزہ صحیح ہو, ولی کی ضرورت ہو کیا آغاز میں کہ میں تو چاہتا تھا کہ اصحاب عصمت کو پیش کروں, اس لیے میں نے پہلی سند کو پیش
جناب سیدہ کی نسبت سے. اور اس کے بعد میں نے پنجتن پاک کا تذکرہ کیا, یہی تذکرہ ہمارے لیے کافی ہے. اور پھر گفتگو میں تاریخ میں یہ ساری باتیں جو کچھ ہو گئیں وہ بھی پیش کرنے کی تھی, اس لیے ہم اس واقعے کو بھلا نہیں سکتے. 18 تاریخ کو بار بار یاد کرتے ہیں, اس لیے یاد کرتے ہیں کہ پیغمبر کو وہ بات بڑی محبوب تھی, بڑی پسند تھی, اور اتنی پسند تھی کہ چاہتے تھے کہ دنیا جان لے, نہیں دنیا پہچان لے. جان لے نہیں, دنیا پہچان لے. جاننا اور ہے, پہچاننا اور ہے, اس لیے بلند بھی کیا. کل کے دن کوئی یہ نہ کہے وہ معلوم نہیں کس کا تذکرہ تھا, کوئی نام لے رہے تھے, وہ نام ہم کو یاد نہ رہا. وہ معلوم نہیں کس کی طرف اشارہ کیا, کوئی بیٹھا ہوا تھا ممبر کے قریب, کہا نہیں. اصحاب کرام نے سبوں نے نقل کیا, 110 نے, کہ اتنا بلند کیا کہ سپیدیے زیر بغل نمایاں ہوئی تاکہ دنیا جان لے, دنیا جان لے اور پھر پہچان لے, صورت کو دیکھ لے. بلند کر کے کیا کہا, اب اس کے بعد دعا کریں گے. کہا فل یبلغ شاہد الغائب, آج کا یہاں بیٹھنے والا آنے والے کو یہ راز پہنچا دے, یہ بات پہنچا دے, یہ پیغام پہنچا دے. شاہد غائب کو اطلاع دیتا جائے, نسلیں گزرتی جائیں گی, آنے والا ہمیشہ خبر پاتا رہے گا جانے والے سے کہ رسول نے ایک آواز دی تھی. ہمارا بھی یہ کام ہے کہ ہم آج پھر شاہد بن کر آنے والوں تک اس پیغام کو باقی رکھیں. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. 3 مرتبہ صلوات آواز بنا. اللهم ظالما والا وانصر من نصره واخذل من خذله. خداوندا واسطے سے محمد وآل محمد, ہم کو قریب تر کر دے اس دامن ولایت سے. جب تک دنیا میں رہے اسی دامن ولایت کے زیر سایہ رہے, اور جب تیری بارگاہ میں آئے اسی دامن ولایت کے ابر رحمت کے نیچے ہو کر آئے. خداوندا